बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुतीब अहमद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सीधी बात। हमारी सोसाइटी में स्पेशली यहाँ पे पाकिस्तान में एक बहुत ही कॉमन चीज़ है जो देखी गई है और वो सोशल इशू भी काफ़ी ज़्यादा सोशल इशू की शक्ल इख्तियार कर रहा है, वो है नफ़रत और बुग़्ज़। नफ़रत चाहे पॉलिटिकली हो या रिलीजियसली हो या किसी भी तरह से विद इन द फैमिली हो, नफ़रत कभी भी प्रोडक्टिव साबित नहीं हुई। इसके हमेशा मनफी असरात पड़ते हैं सोसाइटी पे। तो आज के इस दौर में सोशल मीडिया के आने के बाद नफ़रत का जो ये रवैये हैं ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं, लेकिन इसकी रोकथाम के लिए कोई ख़ास स्टेप्स नहीं लिए जा रहे। तो आज यही स्पेसिफ़िकली हम लोग जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है नफ़रत और बुग़्ज़। तो इसको डिस्कस करने के लिए मेरे साथ रिस्पेक्टेड प्रोफेसर डॉक्टर आफ्ताब आलम साहब मौजूद हैं। आज उनके साथ मैं इस टॉपिक को डिस्कस करूंगा और हमारे एंड से ये कोशिश होगी कि ये नफ़रत जो बढ़ रही है सोसाइटी में या बुग़्ज़, इन चीज़ों को कैसे कम किया जा सकता है या कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। सर वेलकम एंड थैंक यू वेरी मच। आपने एक दफ़ा फिर मुझे दावत दी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और आपके देखने वाले सबको अस्सलाम वालेकुम। सर आपसे मैं नफ़रत के हवाले से डिस्कस करना चाहूँगा कि नफ्सियाती लिहाज से नफ़रत और बुग़्ज़ को हम कैसे डिफ़ाइन कर सकते हैं और ये कैसे मतलब इंसान के ज़हनी सेहत पे कैसे असरअंदाज होती है। जी, आपका क्वेश्चन बहुत अच्छा है और जवाब देना शायद इतना आसान नहीं है। बुनियादी तौर पे नफ़रत जो है वो नापसंदीदगी या दुश्मनी का एक शदीद एहसास है जिसकी जड़ अक्सर खौफ में या ना हल होने वाले तनाज़ात में या अदम तहफ़्फ़ुज़ में होती है, जबकि बुग़्ज़ एक ऐसा जज्बा है जिसका मकसद ये है कि दूसरे इंसान को नफ्सियाती तौर पे, जिस्मानी तौर पे या समाजी तौर पे नुकसान पहुंचाने का इरादा है। अब ये दोनों जज्बे जो हैं, नफ़रत और बुग़्ज़, ये इंसानी नफ्सियात में बहुत गहराई के साथ जुड़े हुए हैं और शायद इन दोनों का ओरिजिन जो है वो माशरे में अदम तहफ़्फ़ुज़, हमारी ना पूरी होने वाली ज़रूरियात और बहुत सारी चीज़ों के साथ जुड़ा हुआ है। और ये दोनों जज्बे रिश्तों और बरादरियों और ताल्लुकात को तोड़ने में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। सर नफ़रत और बुग़्ज़ की बात हो रही है तो आपसे मैं यहाँ पे ये जानना चाहूँगा कि आज के दौर में ये जो जज्बात हैं ये हमारे माशरे में इतने कॉमन क्यों हो चुके हैं, इतने ज़्यादा क्यों नज़र आ रहे हैं? इसमें कई अवामिल हिस्सा डालते हैं और मोटी मोटी चीज़ें जो मेरे जहन में आती हैं, देखें, एक पॉलिटिकल अनरेस्ट, सोशल इनइक्वालिटी है, रिसोर्सेज का जो डिस्ट्रीब्यूशन है लोगों के दरमियान में वो अनइक्वल है, फिर टेररिज्म के इश्यूज़ हैं, उसके अलावा अगर आप देखें तो लॉलेसनेस है, बेरोज़गारी है, ड्रग्स एंड अल्कोहल का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है। ये तमाम जो चीज़ें हैं वो माशरे में इन जज्बात को बढ़ाने में एक परफेक्ट प्लेटफॉर्म या ज़रख़ेज़ ज़मीन मुहैया करती हैं। ऑन टॉप ऑफ दैट जो सोशल मीडिया है और उस पर फेक न्यूज़ उनका जो है इस्तेमाल, वो इन तासुबात को बढ़ाने में बड़ा अहम किरदार अदा करता है और उसके ऊपर नज़र रखने की ज़रूरत है। आपको पता है सोशल मीडिया पे जब एक दफ़ा एक न्यूज़, फेक न्यूज़ ख़ास तौर पे आ जाती है और बाद में उसकी तरदीद भी हो जाती है और वो गलत भी साबित हो जाती है, लेकिन उस वक्त तक विक्टिम के लिए और माशरे के लिए मजमूई तौर पे एक लामुतनाई प्रॉब्लम्स पैदा हो जाते हैं। इसके अलावा हमारे माशरे में इज्तिमाई तौर पे या इनफरादी तौर पे जो अनरिज़ॉल्व्ड कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, यानी ऐसे सदमे हैं जो रिज़ॉल्व नहीं हुए, ये भी नफ़रत और बुग़्ज़ और इन जैसे जो नेगेटिव जज्बात हैं उनको बढ़ाने में अहम किरदार अदा करते हैं। सर आपने सोशल मीडिया का भी जिक्र किया ये लास्ट क्वेश्चन का आंसर देते हुए, तो क्या आप ये बता सकते हैं कि सोशल मीडिया के ज़रिए जो नफ़रत फैल रही है इसके क्या असरात हैं? जी, बुनियादी तौर पे सोशल मीडिया आपको एक ऐसा टूल मुहैया करता है जहाँ पे आप गुमनामी में रहकर एनोनिमसली और अपने जज्बात का फौरी तौर पे इंस्टेंटली आप इजहार कर सकते हैं और आपको हकीकी ज़िंदगी में तो अगर आप कोई बात करेंगे तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। तो ये सोशल मीडिया पे आप हकीकी ज़िंदगी के नताइज की परवाह किए बग़ैर अपने जज्बात का इजहार कर सकते हैं
اور پھر آپ کو پتہ ہے جیسے سوشل میڈیا کام کرتا ہے، مختلف الگوریدمز ہیں، اور اگر آپ کوئی ایسی بات کریں گے نفرت والی یا بغض والی، پھر اسی قسم کا مواد بار بار آپ کے سامنے آئے گا اور آپ کی مزید حوصلہ افزائی ہوگی. تو یہ ایک وشیس سائیکل ہے کہ سوشل میڈیا پہ اگر آپ اس قسم کی چیزیں دیکھیں گے یا ایکسپریس کریں گے تو پھر آپ کے ویوز کو اور اسٹرانگ کرنے کے لیے مزید اس قسم کا مواد سامنے آتا رہے گا. تو سوشل میڈیا کا بڑا ایک اہم رول ہے نیگیٹو ایموشنز کو بڑھانے چڑھانے میں، اس لیے اس کے ذمہ دارانہ استعمال کی ضرورت ہے اور لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اس کا استعمال کو بہتر کیا جا سکے. سر یہاں پہ ایک اور پھر امپورٹنٹ کویشچن میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ نفرت اور بغض سے مطلب بھرے ماحول میں، اس ماحول میں رہنے کے نفسیاتی اور سماجی اثرات کیا ہوتے ہیں؟ جی آئی تھنک میں اس کو ایسے کہوں گا کہ آپ اس کو انڈیویجول اور کلیکٹیولی الگ الگ کر کے دیکھیں. تو انڈیویجولی جو بندہ اس قسم کے جذبات کے ساتھ رہ رہا ہوتا ہے اس کے اوپر بڑے کانسیکوینسز ہوتے ہیں، جیسے سائیکولوجیکلی ڈپریشن، انزائٹی، نیند کے پرابلم، اور پھر فزیکلی ہائی بلڈ پریشر، شوگر ہونے کا خطرہ بڑھ جانا، ہارٹ اٹیک کا خطرہ بڑھ جانا. تو انڈیویجولی تو آپ کی صحت کے اوپر اس کے بڑے سیریس کانسیکوینسز یا نتائج ہو سکتے ہیں. اور سوسائٹی کے لیول پہ آپ دیکھیں تو اس قسم کے جذبات سوسائٹی میں جو عدم برداشت ہے اور کانفیڈنس کی کمی ہے اور سوشل کوہیژن جو ہے اس کو افیکٹ کرتا ہے، اور اوور آل آپ انفرادی طور پہ بھی اور اجتماعی طور پہ بھی آپ پھر نیچے کی طرف جانا شروع کر دیں. سر ہم بحیثیت فرد اور بطور معاشرہ ان جذبات کا جن میں نفرت اور بغض ہے ان کا کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں؟ جی بنیادی طور پہ دو چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. ایک تو اویئرنیس ہے یعنی آگاہی، اور دوسرا تعلیم یا ایجوکیشن. یہ دونوں بڑا ایک پیوٹل رول پلے کر سکتے ہیں کہ ان نیگیٹو جو ایموشنز ہیں بغض اور نفرت ان کو ہم معاشرے میں کم کریں. بچپن سے ہی مجھے لگتا ہے کہ ہم اپنے اسکول اور کالجز میں مکالمہ یا ڈائلاگ اس کو فروغ دینے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنے نئی نسل کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ دوسروں کی بات سننا بہت امپورٹنٹ ہے. ایکسیپٹنس، یہ بات یاد رکھنا کہ دوسرے کا پوائنٹ آف ویو آپ کے پوائنٹ آف ویو سے ملنا ضروری نہیں ہے. تو ڈائلاگ، کانورسیشن، پازیٹیو تھنکنگ، یہ وہ چیزیں ہیں کہ شاید اگر ہم اپنے کریکولم میں اپنے بچوں کی جو تربیت ہے اس میں یہ چیزیں شامل کر لیں، لوگوں کو یہ بتائیں کہ ٹالرنس کا رویہ، برداشت کا رویہ رکھیں، چاہے وہ پولیٹیکلی ہو، ریلیجس معنوں میں ہو، یا جو ہماری روزمرہ کی روٹین ہے اس میں ہو. تو شاید ان چیزوں کے ذریعے اوور آل ہم ان نیگیٹو جو ایموشنز ہیں اپنے معاشرے میں ان کو کم کرنے میں بڑا پازیٹیو رول ہو سکتا ہے. سر لاسٹ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ پرسنل کیپیسٹی میں ہر بندہ انفرادی حیثیت میں نفرت اور بغض کو کم کرنے میں کیا کردار ادا کر سکتا ہے؟ جی میرے خیال میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہی شاید یہی ہے کہ ہم میں سے ہر ایک آدمی اپنے گریبان میں جا کے اور اپنے جو تعصبات ہیں، پریجوڈسز ہیں، ان کا جائزہ لے، اور اپنے جو فکسڈ بلیفز ہیں، اپنے جو پوائنٹ آف ویو کے اوپر ہم سختی سے ہر بندہ جمع ہوتا ہے اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. اور دوسروں کا جو نقطہ نظر ہے وہ ڈیفرنٹ ہو بھی، اس کے باوجود ان کا احترام کرنے کا رویہ اس کو فروغ دینے کی ضرورت ہے. اور اگر ہم اس طریقے سے اپنی روزمرہ زندگی میں اپنا جائزہ لیں اور اپنے رویے کو بہتر بنانے کی کوشش کریں تو شاید اوور آل سوسائٹی اس سے چینج ہو سکتی ہے. جی آپ نے دیکھا آج ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ہم لوگوں نے نفرت اور بغض کے حوالے سے بات کی، جیسا کہ یہ اس ٹائم ہماری سوسائٹی میں یہ وہ ایموشنز ہیں جو سب سے زیادہ پھیل رہے ہیں اور ان پہ کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. تو آئی ہوپ آپ کو یہ پروگرام پسند بھی آئے گا اور سمجھ بھی آئے گا اور پریکٹیکلی بھی آپ لوگ اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں گے. لاسٹ میں محمد علی جناح فاؤنڈر آف پاکستان کے 3 ورڈز کا ذکر کروں گا، وہ اگر ہماری لائف میں آ جائیں تو کسی حد تک نفرت اور بغض کو ہم کم کر سکتے ہیں. وہ ہے یونٹی، فیتھ اینڈ ڈسپلن. تھینک یو.